बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू, हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नवाज शरीफ एक बड़ा काम करने जा रहे हैं, उसके बारे में आपको बताऊंगा। और जरदारी को आखिरकार क्या यकीन दिलाया गया है और जरदारी से क्या कमिटमेंट ली गई है, इसके बारे में भी बात करूंगा। और तीसरी और आखिरी बात आपसे ये होगी कि साढ़े 9 मई के जो जुम्मेदारान हैं उनके हवाले से अब एक बड़ा फैसला लिया जा चुका, ताकि उनको जल्द सजाएं हो सके, उसके ऊपर भी बात होगी। लेकिन सबसे पहले हम अफवाज पाकिस्तान के उन बहादुर सपूतों को सलाम पेश करते हैं जिन्होंने पसनी ग्वादर में दहशतगर्दों से लड़ते हुए इस मुल्क के दिफा, मादर वतन के दिफा के लिए अपनी जानें कुर्बान की। और उन सिक्योरिटी फोर्सेस के बहादुर जवानों को भी सलाम है जिन्होंने आज PAF ट्रेनिंग एयरबेस मियांवाली में दहशतगर्दों का न सिर्फ हमला नाकाम बनाया, बल्कि तमाम के तमाम 9 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया। और इसमें जो हैरत अंगेज बात है कि भारत खुशियां मना रहा है, हमारा रवायती और अज़ली दुश्मन, वो इसका भी हाथ इसमें होना खारिज अज़ इम्कान नहीं है। सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस एजेंसीज इस मामले की तहकीकात कर रही हैं और इंशाअल्लाह ताला इसके हैंडलर, मनसूबा साज, सूरतकार, मास्टरमाइंड सब के सब जो है वो सामने आ जाएंगे। नवाज शरीफ को, बल्कि नवाज शरीफ रायगढ़ में क़याम के दौरान फ़ोन घुमा रहे हैं, आजकल तो मोबाइल है, नंबर मिला रहे हैं। और वो नंबर ये मिला रहे हैं मुख्तलिफ दोस्तों से, मुख्तलिफ सीनियर सहाफ़ियों से। वो ये गुफ्तगू कर रहे हैं कि मुझे आगाज़ कहाँ से करना चाहिए, मैं शुरुआत कहाँ से करूँ। तो उनको एक बड़ा ज़बरदस्त मशवरा दिया गया, क्योंकि वाक़फ़ान हाल और जो उनके करीबी हल्के हैं वो इस सारी सूरत हाल से वाकिफ़ है। उनको मशवरा ये दिया गया कि आप जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उन सबको खाने पे बुलाएं, रात के खाने पे बुला लें या दोपहर के खाने पे बुला लें, और उनके साथ फॉर्मल नहीं, इनफॉर्मल गुफ्तगू करें कि भाई हम मुल्क को मिलकर कैसे मौजूदा बहरानों से निकाल सकते हैं और मुआशी तौर पर इसको अपने पाँव पर खड़ा कर सकते हैं। इसमें सबसे बड़ी खबर ये है कि उनको ये भी मशवरा दिया गया कि आपकी सबसे बड़ी सियासी हरीफ तहरीक इंसाफ है, आप उनको भी बुलाइए। और ये भी कहा गया कि अगर इमरान खान अडयाला जेल में मुक़य्यद ना होता, कैद ना होता, तो आप उनको भी बुलाते। तो मियाँ साहब ने, खबर यह है कि मियाँ साहब ने इससे एग्री किया है, इत्तफाक किया है कि वो आइंदा चंद रोज़ में तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के लीडर्स को बुलाएंगे, अपने साथ बिठाएंगे, डिस्कशन करेंगे और उसमें तहरीक इंसाफ के वफद को भी शिरकत की दावत दी जाएगी। जो भी आना चाहे, जब उनकी ज़हार क़यादत, तो शाह महमूद भी अंदर हैं लेकिन उनके तर्जमान बाहर मौजूद है, कुछ लोग छुपे हुए हैं। तो वो उनको कहा गया कि आप तशरीफ़ लाइए ताकि हम मिल बैठकर इस मसले का हल तलाश करें कि पाकिस्तान को आगे किस तरह लेकर जाना है। चैलेंजेस बड़े संगीन हैं। जिस तरह मैंने इन 2 वाक़यात का हवाला दिया, ये तो अमन व अमान और सिक्योरिटी के हवाले से चैलेंजेस हैं। इसी तरह जो मुल्क की मईशत के हवाले से दरपेश चैलेंजेस हैं, वो कोई भी हुकूमत हो, आने वाली कोई भी हुकूमत हो, उसके लिए ये बहुत बड़ा एक चैलेंज होगा कि वो इन चैलेंजेस के ऊपर कैसे काबू पाते हैं। अब जो आसिफ जरदारी का सुन लीजिए कि वो मुसलसल कोशिश में लगे हुए थे
کہ سندھ میرے ہاتھ سے نہ نکل جائے، آئندہ عام انتخابات میں پیپلز پارٹی کا سندھ سے صفایا نہ ہو جائے۔ تو اب جو لیٹسٹ ان کی خفیہ ملاقاتیں ہوئی ہیں، کچھ لاہور میں ہوئی ہیں، کچھ اسلام آباد میں، کچھ کراچی میں بھی ہوئی ہیں، تو اس میں میرے اپنے جو سورسز ہیں اس کے مطابق ان کو یہ تو کہا گیا کہ آپ مرکز بھول جائیے، بے شک آپ جو بھی حکومت آئے اس کے ساتھ بیٹھے یا اپوزیشن میں بیٹھے، لیکن پھر زرداری صاحب نے کہا کہ سندھ کا تو آپ مہربانی کریں، تو انہوں نے کہا کہ سندھ میں بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو سمپل میجورٹی مل جائے لیکن پہلے کی طرح نہیں ہوگا۔ تو انہوں نے اس کے اوپر ایگری کیا ہے کہ چلے اگر ہمیں مخلوط حکومت بھی بنانی پڑی سندھ میں اور اسی طرح کی بنے گی، پیپلز پارٹی کو پہلے والی اکثریت نہیں ملنے والی، ہو سکتا ہے کہ کسی پیپلز پارٹی کے ساتھ پھر اور پولیٹیکل پارٹیز بیٹھیں یا بٹھائی جائیں، لیکن جو 2018 میں ان کو اکثریت وہاں پہ ملی تھی وہ والا حساب کتاب اب تک نہیں لگتا، کیونکہ پہلے تو بالکل صفایا ہو رہا تھا، تو منت ترلے سارا کچھ ہوا، تو پھر انہوں نے جو ہمارے کرتا دھرتا ہیں انہوں نے کہا کہ چلیں جی ٹھیک ہے، حالانکہ کرپشن کے اور پورے سسٹم کو کرپٹ زدہ کرنے کے حوالے سے جو آصف زرداری پہ الزام ہے بڑے سنگین نوعیت کے ہیں، کیونکہ پیپلز پارٹی کے جتنے بھی اکابرین ہیں بڑے فیصلہ ساز، ان کے بارے میں یہ انفارمیشن ہے کہ بغیر پیسے کے مبینہ طور پر کوئی کام نہیں ہوتا، پیسہ چلتا ہے اور اس کی بنیاد کے اوپر آپ کا جو کام ہے وہ ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پہ حالات و واقعات ایسے چل رہے کہ ان کو جو ہے وہ سندھ کی حد تک محدود رکھا جائے گا، لیکن پہلے والی اکثریت ان کو نہیں دی جائے گی۔ سانحہ 9 مئی میں ملوث جو عناصر ہیں، سیکرٹری دفاع لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ حمود الزماں کل اٹارنی جنرل آف پاکستان سے ملے ہیں اور ان سے کہا ہے کہ جلد از جلد فوجی عدالتوں کے خلاف جو اپیل ہے وہ آپ دائر کر دیجئے اور اس کا جلدی فیصلہ بھی جاری کرائیے تاکہ یہ جو 9 مئی کے ملزمان ہیں ان کو جو ہے وہ سزا ہو سکے، وقت پر سزا دی جا سکے اور ان کو کٹہرے میں لایا جا سکے، کیونکہ وہ جیسے جیسے یہ پروسیس گزر رہا ہے اور پھر اور بڑی اس میں کمپلیکیشنز آ رہی ہیں، تو پاکستان کا جو عدالتی اور قانونی نظام ہے اس کے اوپر بہت سے سوالات اٹھ رہے ہیں، تو اس وجہ سے یہ کہا گیا ہے کہ جتنی جلدی ممکن ہو یہ جو 4 ججز نے فیصلہ دیا ہے اس فیصلے کے خلاف اپیل دائر کی جائے اور جلد کر دی جائے تاکہ جو ایک بڑا بینچ بنے، سارے معاملے کو سنے، زمینی حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے سنیں، کیونکہ جو چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں، جو یہ واقعات ہو رہے ہیں، ان واقعات کے جو تانے بانے ہیں، جو لوگوں نے یہ سب کچھ کیا، کون خوش ہے، کس کو فائدہ ہے، وہ سارے کا سارا نظر آ رہا ہے۔ تو اس تمام تر صورتحال کے تناظر میں پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کا اجتماعی اور پاکستان کی قوم کا اجتماعی جو مفاد ہے وہ سب سے اولین ہونا چاہیے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔